बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कल महफिल में यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर के कुछ स्टूडेंट्स आए। शेर व अदब का कमाल ज़ौक़ रखने वाले थे। मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बात होती रही, फिर बात इश्क तक जा पहुंची। तो उनमें से एक अपने दोस्त की तरफ इशारा करके कहने लगा कि इसको भी इश्क हुआ था, अब इसकी शादी हो गई है तो इसका इश्क जो है वो मुकम्मल हो गया, तकमील हो गई इश्क की। तो मैंने उसे कहा कि ऐसे नहीं होता, इश्क का तो अलमिया ही यही है कि ये कभी मुकम्मल नहीं होता। इश्क की तकमील नहीं होती, तकमील ख्वाहिश की होती है, इश्क की नहीं होती। इश्क सीने में चिराग की तरह जलता रहता है, बुझता नहीं। जो बुझ जाए वो ख्वाहिश होती है। इश्क तो अधूरा ही रहता है क्योंकि इश्क एक सफर है, ये मंजिल नहीं है। तो आज सुबह मैंने देखा तो उन्हीं में से एक की तरफ से ये कुछ सवाल आए पड़े थे इश्क हकीकी और इश्क मजाजी के बारे में, कि इश्क हकीकी और मजाजी में क्या फ़र्क है और क्या इश्क मजाजी इश्क हकीकी में तब्दील हो सकता है, अगर हो सकता है तो उसकी शराइत क्या है। तो मैंने सोचा उन्हें जवाब देते हुए आप सबको भी इसमें शामिल कर लूं। देखें, सबसे पहले तो ये देखें कि इश्क है क्या। एक जर्द रंग की बेल होती है, अमर बेल, आपने भी यकीनन देखी होगी। वो जर्द रंग की बेल जिसकी जड़ें नहीं होती मगर जिस दरख्त से लिपट जाए उसकी जिंदगी खा जाती है। इश्क को उसी बेल से निस्बत है, इसलिए उस बेल का एक नाम इश्क पेचां भी है। अल्लामा इब्नुल क़य्यिम ने लिखा कि हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हु के पास एक नौजवान को लाया गया। इश्क ने जिसके चेहरे से खून तक निचोड़ लिया था और वो हड्डियों का ढांचा बन चुका था। आपने पूछा इसको क्या हुआ, बताया गया कि इसे इश्क हो गया है। तो हजरत इब्न अब्बास बड़ी देर तक इश्क से अल्लाह की पनाह मांगते रहे। महाज इश्क से कब कौन बच के निकला है, तू बच गया है तो खैरात क्यों नहीं करता। अब आते हैं इश्क हकीकी और इश्क मजाजी की तरफ। एक इश्क हकीकी है, एक मजाजी है। अब जो मजाजी है तो इसका मतलब है वो हकीकी तो नहीं है। मजाज मजाज है, हकीकत हकीकत है, लेकिन फिर भी ये जो इश्क मजाजी है ये अपने अंदर एक पूरी हकीकत रखता है। इश्क हकीकी हो या मजाजी, दोनों में ख्वाहिश और तलब तकरीबन एक जैसी होती है। दोनों में इंसान अपने महबूब की कुर्बत चाहता है, उसके दीदार का तलबगार रहता है, उसकी कुर्बत में खुश होता है और उससे दूरी उसे बेचैन कर देती है। अगर हम इश्क मजाजी की बात करें तो उसमें महबूब की कुर्बत और दीदार की शदीद तलब होती है और यूं महसूस होता है जैसे कायनात का सारा हुस्न उसी एक चेहरे में जमा हो गया है। एक शेर याद आ गया, मुफ्ती सदरुद्दीन खान आजुर्दा का शेर है, समझ में आए तो आप भी लुत्फ लीजिए। कहते हैं कि मिस्र में आज तुझे देख के पछताए हैं, मिस्र में आज तुझे देख के पछताए हैं, सादा लोही से जो यूसुफ के खरीदार हुए। मैं अर्ज़ ये कर रहा था कि महबूब का तसव्वुर ही बड़ा अजीब होता है। वासिफ साहब ने लिखा कि महबूब में कोई खामी नहीं होती, अगर हो तो नजर नहीं आती, अगर नजर आए तो बुरी नहीं लगती। महबूब हर हाल में खूबसूरत होता है। अहमद फराज की एक बड़ी मशहूर गजल है, सुना है लोग उसे आंख भर के देखते हैं। उसमें वो कहता है कि सुना है उसकी शबिस्तान से मुत्तसिल है बहिश्त, मकीं उधर के भी जलवे इधर के देखते हैं। यानी उसे लगता है कि जो जन्नत में रहने वाले हैं उनकी तवज्जो भी मेरे महबूब की तरफ ही रहती है, उन्हें भी ख्वाहिश मेरे महबूब के दीदार की है। हर एक बरगद उदास करके, हर एक संदल उदास करके चला गया है कोई, ये सारे का सारा जंगल उदास करके। सड़क ने उसको शदीद रोका, गली ने उसको बहुत पुकारा, वो जाने वाला चला गया है तमाम सिग्नल उदास करके। अब चूंकि शायर को उससे इश्क है तो वो ये समझता है कि इस कायनात की हर शय, ये दरख्त, ये सब्जा, ये जंगल, ये सड़कें, ये रास्ते, ये गलियां, ये ट्रैफिक सिग्नल, गर्ज कायनात की हर शय मेरे महबूब के इश्क में मुब्तला है, उसके होने पे खुश है, उसके ना होने पे अफसरदा है। वही एक चेहरा है जो हर एक को जिसकी तलब है। एक शायर ने तो हद ही कर दी, कहता है इसलिए हमको नहीं ख्वाहिश हुराने बहिश्त, एक चेहरा जो इधर है वो उधर है ही नहीं। अच्छा, फिर महबूब से जुड़ी हुई हर चीज मुकद्दस हो जाती है।
اس کا شہر، اس کا محلہ، اس کی گلیاں، اس کا دروازہ، اس کی چوکھٹ، عاشق کے لیے یہی سب کچھ ہوتا ہے، اس کے لیے یہی جنت ہے۔ فانی بدایونی نے اسی کیفیت میں کہا تھا کہ مروب نہ کر خلد کے اوصاف سے وائز، جنت ہی تو ہے کوچے جانا تو نہیں ہے۔ یعنی جہاں اس کا محبوب رہتا ہے اس کے لیے وہ جنت سے بھی بڑھ کر ہے۔ اب ذرا عشق حقیقی کو دیکھیے، یہاں بھی طلب ہے، یہاں بھی قربت کی خواہش ہے، یہاں بھی دیدار کی آرزو ہے، لیکن یہاں انسان بکھرتا نہیں ہے، نکھرتا ہے، سنورتا ہے، کیونکہ یہاں محبوب اللہ کی ذات ہے۔ عشق مجازی میں آدمی کسی ایک چہرے میں کھو جاتا ہے، اور عشق حقیقی میں ہر چہرے کے پیچھے ایک ہی نور دکھائی دینے لگتا ہے۔ علامہ اقبال نے فرمایا تھا، یہ جنت مبارک رہے زاہدوں کو کہ میں آپ کا سامنا چاہتا ہوں، کیونکہ اہل عشق کے لیے جنت بھی آخری منزل نہیں ہوتی، وہ دیدار چاہتے ہیں، اور جنت کا سب سے بڑا انعام اللہ کا دیدار ہے۔ کلا انہم عن ربہم یومئذ لمحجوبون، اللہ فرماتے ہیں کہ وہ اس دن اپنے رب سے حجاب میں ہوں گے، انہیں رب کا دیدار نصیب نہیں ہوگا۔ امام شافعی اور دیگر بڑے مفسرین نے بھی لکھا کہ اگر کافر اللہ کے دیدار سے محروم ہوں گے تو اس کا لازمی مفہوم یہ ہے کہ مومن محروم نہیں رہیں گے، بلکہ وہ اپنے رب کا دیدار کریں گے، اور یہ اللہ سے محبت کرنے والوں کے لیے سب سے بڑا انعام ہوگا۔ یہ اہل جنت کے لیے خوشخبری ہے۔ تو سمجھ یہ آتی ہے کہ محبت کرنے والے کے لیے دیدار سے بڑی خوشخبری کوئی نہیں ہوتی، اور محبوب کی طرف سے دیدار ایک بڑی عطا ہے، اور اس سے محرومی عذاب سے کم نہیں ہے۔ اچھا، پھر فرق کیا ہے عشق حقیقی اور مجازی میں؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ عشق حقیقی میں ناکامی نہیں ہوتی، رقابت والی جلن نہیں ہوتی، بلکہ رقیب ہم سفر ہوتا ہے اور اپنے محبوب کی نسبت سے پیارا لگتا ہے۔ عشق مجازی میں محبوب کو چھپایا جاتا ہے کہ کسی کی نگاہ بھی نہ پڑے، اور عشق حقیقی میں لوگوں کو بلا بلا کے ساتھ لیا جاتا ہے کہ آؤ تم بھی اسی سے محبت کرو جس سے میں محبت کرتا ہوں۔ یہ جو محفل ذکر میں لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، اللہ سے محبت کرنے والے یہ لوگ، یہ سارے ایک دوسرے کے رقیب ہی تو ہوتے ہیں۔ اور عشق مجازی جو ہے اس میں رقیب دشمن ہوتا ہے۔ پھر یہ ہے کہ عشق مجازی میں چونکہ جسم ہے تو پھر ملکیت کا بھی خیال آتا ہے، کیونکہ انسان ہے، محدود ہے، تو پھر اس کے بارے میں سوچ بھی محدود رہتی ہے، پھر بعض اوقات ذلت کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے۔ لیکن عشق حقیقی میں ذلت نہیں ہوتی، عزت ہی عزت ہے اور رحمت ہی رحمت ہے۔ عشق مجازی اذیت ہے، عشق حقیقی راحت ہے۔ عشق مجازی کا تو جو معاملہ ہے، میر نے جھنجلا کے کہا تھا کہ سخت کافر تھا جس نے پہلے میر مذہب عشق اختیار کیا۔ بات طویل ہو گئی ہے، اور وہ سوال بھی بڑا اہم ہے، وہ ابھی رہتا ہے کہ کیا عشق مجازی عشق حقیقی میں تبدیل ہو سکتا ہے؟ اگر ہو سکتا ہے تو اس کی کیا شرائط ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ عشق مجازی عشق حقیقی میں تبدیل ہو سکتا ہے، لیکن اس کے لیے شرط ہے۔ شرط یہ ہے کہ ایسا بندہ، ایسا رہنما، ایسا مرشد مل جائے جس نے خود عشق حقیقی کا ذائقہ چکھا ہو، جو خود عشق حقیقی والا ہو۔ ایسے صاحب دل کی صحبت میسر آ جائے تو وہ عشق مجازی سے کھینچ کے عشق حقیقی کی طرف لے جا سکتا ہے، ورنہ عشق مجازی کی گرفت بھی بہت شدید ہوتی ہے۔ آپ خود اندازہ کریں کہ انسان کو جو شرف حاصل ہے وہ عقل و شعور کی وجہ سے ہے، اور عشق میں سب سے پہلے جس چیز پہ اثر پڑتا ہے وہ یہی عقل و شعور ہے۔ اس میں جو اذیت ہے وہ تو ہے، لیکن پھر بھی اس میں ایک نشہ ہے، ایک لذت ہے، ایک سرور ہے۔ وہ مجنون نے کہا تھا، اے اللہ، میں تمام گناہوں سے تو توبہ کرتا ہوں لیکن لیلا کے عشق سے نہیں۔ علامہ ذہبی نے سیر و اعلام النبلاء میں اس کا عجیب واقعہ لکھا ہے، لیکن بات طویل ہو جائے گی۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ عشق میں تو یہ حالت ہوتی ہے۔ اب اس کیفیت میں مبتلا بندے کو اس حالت سے نکال وہی سکتا ہے جو اس سے بھی بڑا عاشق ہو، اور وہ اللہ کا عاشق ہو سکتا ہے جو مخلوق کے عشق سے نکال کے عشق حقیقی کی طرف لے جائے، ورنہ یہ کسی عام بندے کے بس کی بات نہیں۔ جزاک اللہ۔